बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज वीडियो में हम देखेंगे कि पुलिस तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने नहीं जाने दिया। एक भी कारकुन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने नहीं जाने देगी, और डी चौक के सामने ही तमाम को रोका हुआ है। और इसके साथ साथ फिर लीडरशिप को, कारकुनान को वहाँ से हटाने के लिए पुलिस दौड़ी, नफरी जो थी वो भागी। वो भी मनाज़र आप देखेंगे कि उनको उस हमले को किस तरह से नाकाम किया कारकुनान ने। और सैयद इनायतुल हक शाह साहब ने वहाँ से एक अपना स्टेटमेंट जारी किया, वो भी आप इस वीडियो के अंदर सुन सकेंगे। और मसूद चौधरी साहब ने वहाँ से एक रिपोर्ट दी है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जो है वो अभी तक कोई नहीं पहुंच सका। हाँ, डी चौक के बाहर जो है ना वो लाखों की तादाद में लोग इस वक्त मौजूद हैं। तो आइए सबसे पहले आपको ये मनाज़र दिखाते हैं, आप तसल्ली के साथ देखें, फिर इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। इस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूद हैं। मुबारक सानी केस की हेयरिंग अब से कुछ से क़िबला अमीरुल मुजाहिदीन का निडर, बेबाक और करोड़ों शाकान मुस्तफ़ा का लीडर अल्लामा हाफिज साद हुसैन रिजवी ऐलान करके मैदानी अमल में उतरेगा। इसलिए ये बिल्कुल दाएं बाएं जो एजेंसियों के लोग यहाँ पर घूम रहे हैं और ऊपर रिपोर्टें दे रहे हैं, चंद लोग हैं ये गलत रिपोर्टें देकर मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार न करो। ये चंद लोग नहीं, ये करोड़ों लोगों के नुमाइंदे यहाँ मौजूद हैं। और आप हज़रात ने इंतहाई पुरअमन तौर पर बैठना है, पौधों के नीचे बैठे, जहाँ मर्जी बैठे, किसी शर पसंद की बात पर आपने काम नहीं करना और अपने जज्बात पर काबू रखना है। ये वो वक्त है जब लिबरल, जब NGOs के पैदा करदा लोग जो हैं कभी पगड़ी बांधकर, कभी दाढ़ी रखकर और कभी पुलिस की वर्दियों में आकर बसों को तोड़ते हैं, गाड़ियों को तोड़ते हैं, अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं। ये पाकिस्तान हमारा वतन है, इसकी गाड़ियां चलने वाली हमारी है, अमलाक हमारी है। हमने कभी आज तक एक पत्ता भी नहीं तोड़ा। इस मुल्क से वफा और प्यार का ये हमारा जो है तरीका है। लिहाजा आप हज़रात से ये गुजारिश है, आपने मरकज की कॉल का इंतजार करना है, ज़ाती तौर पर कोई रद्द अमल नहीं देना। इंशाअल्लाह साबित कदमी से हम चलेंगे। और जब अगर मैदान लग ही गया, इन बेवकूफ़ों ने गलत फैसला किया, तो इंशाअल्लाह सड़कें भी यहाँ हैं, हम भी फिर जाएंगे।
تو ناظرین یہ تھے وہ مناظر جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے گئے اور آپ نے ملاحظہ فرمایا، جس میں آپ نے دیکھا کہ بہت بڑی تعداد یعنی لاکھوں کی تعداد میں جو افراد ہیں وہ سپریم کورٹ کو تو انہوں نے کور کیا ہوا ہے، یعنی جو ڈی چوک ریڈ زون کے جانے والے راستے ہیں کنٹینر لگا کر حکومت اور حکومتی فورسز نے کیا کیا ہے، سیل کر دیا، بلاک کر دیا۔ اس سے باہر کا جو ایریا ہے وہاں پر لاکھوں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایریاز کے اندر ایک بھی کارکن موجود نہیں ہے۔ اور تحریک لبیک پاکستان کے اتنی بڑی تعداد میں کارکن کے ہونے کے باوجود وہاں پر ابھی تک ایک بھی جو پتہ ہے وہ نہیں توڑا گیا۔ اور شرپسند عناصر کے خلاف سید عنایت اللہ شاہ صاحب نے یہ واضح کہا ہے کہ تمام کارکن جو یہاں پر موجود ہیں وہ نظر رکھیں، اگر کوئی ایسی ویسی حرکت کرتا ہے تو اس حرکت کو بھی آپ نے پکڑنا ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کی کال کا بھی آپ لوگوں نے انتظار کرنا ہے کہ مسجد رحمت للعالمین سے کیا گونج آتی ہے، وہاں سے کیا آواز جو ہے نا وہ قوم کو سنائی دیتی ہے۔ اور یہ فیصلہ انتہائی اہم، اس لیے ناظرین آج یہ فیصلہ آ سکتا ہے، قاضی صاحب یہ فیصلہ سنا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر موجود ہے، اور ڈاکٹر مشتاق جو کہ جسٹس قاضی فیصل صاحب کے سیکٹری ہیں، ان کی بھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی، اور وہ مولانا فضل الرحمان کے صاحب کے ساتھ ہی وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر گئے ہیں۔ تو یہ اس وقت کی سچویشن بنی ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت کو کوئی پسینہ آتا ہے یا ججز کو اس قوم کے اوپر کوئی رحم آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن دعا ہے کہ حکومت وقت وہ ڈیسیژن دے جس ڈیسیژن سے اس قوم کو کسی قسم کا کوئی ایسے سمجھے کہ رنج نہ ہو، افسوس نہ ہو، اور یہ قوم غمگین نہ ہو، بلکہ قوم کے چہروں پر مسکراہٹ ہو، خوشیاں ہوں، اور جو ان کے مخالفین ہیں یعنی ختم نبوت کے جو منکر ہیں ان کے یہاں ایک ماتم کا سما ہو، اور وہ چیخ رہے ہوں اور وہ چلا رہے ہوں۔ اور اگر یہ ججز فیصلہ چینج کر دیتے ہیں تو ان ججز کی ہسٹری کو بھی سنہری الفاظ میں لکھا جائے گا، کیونکہ غلطی انسان سے ہو جاتی ہے۔ اگر اس غلطی کو آپ تصحیح کر لیتے ہیں، پھر قوم سے آپ معذرت بھی کر لیتے ہیں، تو پھر اس میں کوئی ایسا سمجھے کہ معیوب بات نہیں، بلکہ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی تصحیح ہوگی، اور لوگ آپ کو بھی کہیں گے کہ واقعی جن کے ہاتھ میں قلم تھا، جو فیصلہ لکھ سکتے تھے، فیصلہ ساز، انہوں نے یہ فیصلہ صحیح کر کے اس پوری قوم کی کیا کی ہے، ترجمانی کی ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔